एडजेक्टिव सिफात, एडवर्ब्स और द ज़ुरूफ, ज़र्फ और ज़ुरूफ, उसकी जमा ज़ुरूफ, ये सब नाउन में आते हैं या इसम में आते हैं. अच्छा चलिए ये बताएं मुझे, व्हाट इज फेल? किसी काम के करने को फेल कहा जाता है. हाँ, फेल कहा जाता है सिर्फ काम के करने को. किसी भी काम के करने या करवाने वाला. नो नहीं, ये नहीं है फेल. फेल काम तो है मगर उसमें क्या आना चाहिए? देखिए आप क्या आना चाहिए उसमें? एक्शन में फाइल भी आना चाहिए. क्या आना चाहिए? और इज द डेफिनेशन ऑफ फेल? टाइम किसी टाइम टाइम लिमिट होता है फेल में. फेल में टाइम होता है. तो फेल कितने तरीके का? फेल में टाइम होता है. तो फेल कितने तरीके का होता है? वो अस्मा या वो फेल वो कलिमा होता है. देखो पहले सुने आप, फेल वो कलिमा होता है जिसमें काम का करना पाया जाता है और वो जमाने के साथ बंधा हुआ होता है. जमान यानी कि जमाना और टाइम बाउंड होता है. इसमें कोई टाइम नहीं होता है. फेल में टाइम या जमाना पाया जाता है. हर्फ को इंग्लिश में पार्टिकल्स कहते हैं. ये इस्म और फेल के अलावा जो कुछ भी अल्फाज आते हैं वो हुर्फ होते हैं. ओके, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो ये तीनों डेफिनेशन हो गए. सो हाउ मेनी टाइप्स ऑफ वर्ड्स आर देयर? 3 types. All words of the Quran, all words of the Quran, they will come or they may be ismun, fi'lun and harfun. कुरान का हर एक लफ्ज, हर एक कलिमा या तो वह इस्म होता है या फेल होता है या हर्फ होता है. ये तीन कैटेगरी के अंदर ही आता है. इसके अलावा दूसरा कोई दूसरी उसकी कोई कैटेगरी नहीं होती है. तो ना इस्म को देखेंगे हम. अब आपने इस्म कहा, इस्म का डेफिनेशन भी आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह. तो इस्म को हम कैसे पहचानेंगे? कुरान में हम इस्म को कैसे पहचानेंगे? इस्म को पहचानने के कौन से तरीके हैं? क्या देखकर हम इस्म को अल या तनवीन से देखकर पहचानते हैं. और तनवीन को? इट स्टार्ट्स विद अल, एंडिंग विद तनवीन, एंडिंग ऑफ तनवीन. ending with तनवीन. ओके अल्हम्दुलिल्लाह, ends with तनवीन. ओके अल्हम्दुलिल्लाह. एंडिंग विद ताई मरबूता, ending with ताई मरबूता, ends with ताई मरबूता. वेरी गुड माशाल्लाह. एंडिंग इज अलिफ ममदूदा. ends with long vowel अलिफ. long vowel मतलब अलिफ मद्दिया और ताई मरबूता के साथ जो आता है, जैसे कि मुस्लिमातुन, आतुन. आतुन के साथ जो वर्ड एंड होता है वो भी इस्म को इंडिकेट करते हैं. दिस इज कि तुम रिकॉग्नाइज कर सकते हो. दिस इज आल्सो ये इस्म को पहचानने का ये एक तरीका कि दैट एंड्स विद ए लॉन्ग वोवेल. लॉन्ग वोवेल मतलब अलिफ मद्दिया विद एन अलिफ वोवेल, वोवेल अलिफ विद ताई मफ्तूहा विद एन ओपन ता. मफ्तूहा मतलब ओपन था, मरबूता मतलब क्लोज्ड था. ओके, और दूसरा कैसे पहचानते हैं आप? एंड विद आनी का. यस, ऊना के ऊपर जो खत्म होता है, ऊना, मुस्लिमूना, मुमिनूना, साजिदूना. ऊना के ऊपर जो खत्म होता है, ऊना, वाव साकिन से पहले, वाव मद्दिया से पहले दुम्मा हो. ऊना से जो के ऊपर जो खत्म होता है कि दैट इज आल्सो इस्म. और वो इस्म जो मुंह से शुरू होता है, मुमिनूना, मुस्लिमूना, मुंह. मीम विद दम्मा के साथ जो शुरू होता है, यानी कि मीम विद दम्मा एट द स्टार्टिंग ऑफ द वर्ड एंड्स विद वाव नून. ओके, और ईना, मुस्लिमीना, मुमिनीना, ऐसे जो आते हैं मुंह के साथ स्टार्ट होते ही मुंह विद दम्मा, मीम विद दम्मा एंड एंड्स विद ईना. ओके, मुस्बिहीना. ये सब अल्फाज आप पहचानते ही, उनको देखते ही आपको पहचानना है कि ये दिस इज इस. द सिक्स्थ पॉइंट इज, ये आता है ऊना, उसके साथ ये क्या आता है? अलिफ आता है, यानी तो ईना उसके साथ अलिफ विद मफ्तूह, यानी कि ये लॉन्ग वोवेल अलिफ मद्दिया, वो अलिफ मद्दिया के साथ शुरू होता है, ऊना या ईना के ऊपर खत्म होता है. ये ना भी आप देखें तो ऊना और ईना आपको देखना है. और मीम विद दम्मा, जो भी वर्ड मीम विद दम्मा और ईना और ऊना के ऊपर खत्म होता है तो वो होता है इस्म. ऐसे ही मीम दम्मा के बजाय अलिफ मद्दिया के ऊपर से शुरू होता है और ऊना और ईना पर खत्म होता है कि दैट इज आल्सो एन इस्म. ये सब इस्म के इंडिकेटर्स हैं कि तुम सब इस्म को इस तरीके से तुमको पहचानना है. कुरान में जब आप पढ़ते हैं तो आपको इस तरीके से पहचानना है. सेवेंथ पॉइंट इज एंड्स विद कसरा. एंड्स विद कसरा.
اوکے جو لفظ کسرہ کے اوپر اینڈ ہوتا ہے دیٹ از آلسو این اسم. آفٹر حرف جر کے بعد جو بھی لفظ آتا ہے جو بھی کلمہ آتا ہے دیٹ از آلسو این اسم. حرف جر ورب کے ساتھ نہیں آتا ہے، ورب کے ساتھ نہیں آتا ہے. حرف جر کے بعد آنے والا لفظ اور کلمہ اٹ از اونلی این اسم. اوکے اسم کا ایسے بھی آپ پہچان سکتے ہیں. دا لاسٹ پوائنٹ از اضافہ میں آتا ہے. اوکے اضافہ میں جب جو ناؤن آتا ہے وہ کسرہ لیے ہوتا ہے. یہاں میں نے پہلے بھی ڈالا اینڈس وتھ کسرہ. اور یہ کیا ہوتا ہے مست بھی ادھر یہ حرف جر اور یہ مضاف. مضاف کے ساتھ جو آتا ہے مضاف الیہ شوڈ بی اے نون. جب مضاف الیہ آتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے اسم ہی ہوتا ہے. اوکے وہ کسرہ لیے ہوئے ہوتا ہے. آل آف یو نو کہ مضاف الیہ از مجرور. اوکے جو لفظ بھی جو کلمہ مجرور ہوتا ہے تو دیٹ از آلسو این اسم. اور وہ کہاں پہ آتا ہے اضافہ کے ساتھ، مضاف کے ساتھ، مضاف الیہ کے ساتھ آتا ہے یا اینا آتا ہے. تو یہ سب الفاظ کو دیکھتے ہی آپ کو پہچاننا ہے کہ یہ اسم ہے. تو سو دیز آر سم آف دا انڈیکیٹرز آف دا اسم. اسم کو پہچاننے کے یہ اتنے سارے طریقے ہیں یا اتنے سارے الفاظ آتے ہیں. از اٹ دیٹ کلیئر ٹو یو آل؟ یاد ہے. چلیے دوز آر سم آف دا indicators to recognize an ism. اوکے چند چیزیں تھیں. اسی طریقے سے فعل کو پہچاننے کے بھی چند چیزیں آتی ہیں. فعل کو کیسے پہچانیں گے آپ؟ واو الف، فعلو واو الف، فعلت تا سکون. تو a word ends with واو الف اور تا سکون. اور فعلونا ends with noon with fatha and noon with fatha and alif maddiya. ends with ta. فعلت، فعلتی، فعلتو، تاتیتو and تا with سکون. اور تما کے ساتھ اینڈ ہوتا ہے، تم کے ساتھ اینڈ ہوتا ہے. فعلتما، فعلتم، فعلتن، فعلنا، فعلنا، فعلتو. تو یہ جو اینڈ ہوتے ہیں الفاظ کے اوپر جو لفظ اینڈ ہوتا ہے ان حروف کے ساتھ دیٹ از آلسو یہ اس میں آتے ہیں فعل ماضی میں آتے ہیں. تو ان الفاظ کو دیکھتے ہی آپ کو سمجھنا چاہیے تا with فتح ایٹ دا اینڈ، تا with کسرہ ایٹ دا اینڈ، تا with ضمہ ایٹ دا کہہ رہے ہیں یہ فعل ماضی ہیں. اسی طریقے سے فعل مضارع میں کیا آپ کو پہچاننا ہے؟ یا تا، تا یا نون، حمزہ نون. اوکے یا تا واو نون وہ پلورل میں آتا ہے. اور یہ بھی ہے اس الفاظ قل، فعل، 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 فعل. یہ عین کلمہ جو سینٹر کا ریڈیکل ہے اٹ کین ٹیک ضمہ، اٹ کین ٹیک فتحہ، اٹ کین ٹیک کسرہ. اور فا کلمہ جو فرسٹ ریڈیکل آف دا فعل ہے، یہ پہلا ریڈیکل ہے، یہ پہلا حرف آف دا فعل، اس کے اوپر ضمہ آتا ہے تو فعل، تو یہ بھی ورب ہوتا ہے. اس طریقے سے آپ کو دیکھتے ہی پہچاننا ہے فعل. جیسے کہ آپ کو اگر آپ دیکھیں گے پڑھیں گے قرآن میں نصیرا، نصیرا، ضرب، فعل، ضرب، فتح، فتح، فتح یفتح. لکھا ہے آپ نے ٹیبل یا نہیں لکھا ہے؟ آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا ہے؟ پتہ ہے میم فتح. تو یہ پیٹرن کے اوپر تھری ریڈیکل کے ساتھ یہ آپ کو وویلس دیکھنے ہی فعل، فتح، ضرب، نصیرا. اگر سجدہ، سجدہ، سجدہ ہے، سجدہ، اگر سجدہ آئے تو دیٹ از آلسو فعل. یہ فعل، یہ سارے پیٹرنس آف دا ورب آتے ہیں، یہ فیملیز ہیں. یہ فعل، افعل، فاعل. یہ پیٹرن پر جو بھی ورب آتا ہے، جو بھی لفظ آتا ہے تو دیٹ از فعل. فعل کا یہ کوئی نہ کوئی ایک باب ہوتا ہے. اس طریقے سے آپ کو پہچاننا ہے. اب جو اسم کو پہچاننے میں آپ پہچاننے کے جتنے چیزیں دیکھیں تو وہ یہاں پہ آ رہی ہی نہیں نہیں آتی. تو یہ نہیں آ رہے. کیسے آپ پہچانتے ہیں؟ قل، قل کے پیٹرن پر دیکھیں سل، قل، سل. تو یہ طریقے کے جو پیٹرنس پہ آتے ہیں وہ دوز آر آل کیا ہے، وہ دوز آر آل فعل. تو اسی طریقے سے یہ پیٹرن پر آنا چاہیے. دیز آر آل پیٹرن، فیملی، وزن، ان کو آپ کہہ سکتے ہیں. یہ مضارع کا پیٹرن ہے، یہ تا یا نون الف، یا تا واو نون، دیٹ از آلسو پیٹرن آف دا مضارع.
starts with hamzatul wasl. verb نہ کہ فعل امر starts with hamzatul wasl. اور سم پیٹرن جیسے فعلا افعلا فعلا کے جیسے ابھی سم ادر پیٹرنس ہیں کہ جیسے کہ استفعلا یا استفعلا استفعلا، یہ اس طریقے کے افتعلا. اوکے، یہ جو پیٹرن پر آتے ہیں وہ سٹارٹ ہوتے ہی الف وتھ الف کے ساتھ کیا آتا ہے؟ حمزۃ الوصل ہوتا ہے. تو دے اسٹارٹ وتھ حمزۃ الوصل. حمزۃ الوصل کس سے شروع ہوتا ہے؟ ال جب آتا ہے، یہاں پہ لام نہیں ہے، ال کے ساتھ سٹارٹ ہوتا ہے الف with حمزۃ الوصل اینڈ لام. اوکے، تو لام نہیں ہے، یہاں اونلی حمزۃ الوصل ہے. تو لام آتا ہے تو اٹ بیکمس ناؤن، لام نہیں آتا ہے حمزۃ الوصل کے ساتھ تو اٹ بیکمس ورب، اور خاص کر فعل امر بنتا ہے. اور ایسے بھی چند یہ ہوتے ہیں فعل ہوتے ہیں جو صوفہ کے بعد جو بھی لفظ آئے کلمہ آئے وہ ہوتا ہے ورب. صوفہ دیکھتے ہی آپ کو پہچاننا ہے کہ اس کے بعد آنے والا کیا ہے. جیسے کہ حرف جر کے بعد آنے والا کلمہ is a noun, just like that after صوفہ the following word is verb. سمجھ میں آیا؟ سوف تعلمون. اسی طریقے سے لقد کے بعد آنے والا حرف بھی ورب ہوتا ہے. لقد کو دیکھتے ہیں آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ it is attached with a verb. قد کے بعد آنے والا یہ word is also a فعل. ان کے بعد آنے والا، لما کے بعد آنے والا، لم کے بعد آنے والا، لن، اللہ، لأن، کئی، لکئی، لکیلا. یہ چند الفاظ ہیں، انشاءاللہ یہ ہم ورب میں پڑھیں گے. یہ تو ان کے بعد آنے والے حروف یا کلمے وہ ورب ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کو پہچاننا ہے کہ وہ ورب ہے یا اسم ہے یا کیا ہے. فعل کو، یہ حرف کو پہچاننے میں اتنی دقت نہیں ہوتی ہے. اب آتے ہیں ہم فور پراپرٹیز آف اسم. انڈیکیٹرز آف اسم آپ نے پڑھا، اور اس کے بعد آپ نے پڑھا انڈیکیٹرز آف دا فعل. بیچ بیچ میں اتنا بتا رہی تھی کہ کس طریقے سے آپ فعل کو پہچان پائیں گے، کس طریقے سے اسم کو پہچاننا ہے. لفظ کو دیکھتے ہی، ان چیزوں کو دیکھ کر، ان نشانیوں کو دیکھ کر آپ کو پہچاننا ہے کہ یہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. کمنگ ٹوورڈ دا پراپرٹیز آف اسم. تو پراپرٹیز آف اسم کون سے ہوتے ہیں؟ اعراب، جنس، عدد، قسم. اعراب، جنس، عدد. مگر ہم نے اعراب تو پڑھا نہیں. ہم نے کتنے پراپرٹیز آف اسم پڑھے ہیں؟ جنس، عدد، قسم. جنس، عدد، وسعت. ہم نے سب سے پہلے کون سا پڑھا تھا؟ ڈیفینیٹ اور انڈیفینیٹ. کیپیسٹی، وسعت جس کو کہتے ہیں اردو میں اور عربی میں. انگلش میں اس کو کیپیسٹی کہتے ہیں اور ٹائپ کہتے ہیں. تو یہ ہم نے پڑھا تھا، ڈیفینیٹ اور انڈیفینیٹ. تھوڑا اس کے بارے میں بتائیے، ڈیفینیٹ کیا ہوتا ہے، انڈیفینیٹ کیا ہوتا ہے؟ جو نون ال لیے ہوئے ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹ ہوتا ہے، جو تنوین لیے اسم ہوتا ال ہے وہ سے شروع ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹ ہوتا ہے. خاص کے لیے جو اینڈنگ آف تنوین ہوتا ہے جو اسم وہ سب کے عام کے لیے ہوتا ہے. اچھا، ڈیفینیٹ کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ معرفہ. انڈیفینیٹ کو کیا کہتے ہیں؟ نکیرہ. نکیرہ. معرفہ نون کا یا پہلے نکیرہ نون کا ایگزامپل دے. واٹ از دا ایگزامپل فار دا نکیرہ یا انڈیفینیٹ ناؤن؟ کتابن. کتابن، مؤمنون، کتابن. مؤمنون. تو یہ کیا ہے؟ یہ نکیرہ ہے، یہ معرفہ ہے؟ یہ نکیرہ ہے. نکیرہ. اچھا، معرفہ کیا ہوتا ہے؟ اسی کو بتائیں آپ، کتابن اور مؤمنون کو بتائیں. المؤمنون، الکتاب. المؤمنون ہوتا ہے، مؤمنون، الکتاب، المؤمنون. الکتاب، المؤمن. اچھا، کتاب کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ کتابن، کتابن بن آتا ہے تو کیا اس کا میننگ آتا ہے؟ ایک کتاب. ایک ابک. انڈیفینیٹ نکیرہ میں اس کی کوالٹی کیا ہوتی ہے؟ خاص کتاب. یہ کامن ہوتا ہے، یہ عام ہوتا ہے. کوئی ایک مؤمن، کوئی ایک کتاب. الکتاب آتا ہے، معرفہ ہوتا ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ معرفہ کی کوالٹی کیا ہوتی ہے؟ اس کے اندر کیا میننگ ہوتا ہے؟ پرٹیکولر، اسپیشل، پرٹیکولر ہوتا ہے. المؤمن، the believer. انگلش میں اس کو پہچاننے میں بہت آسانی ہے. the book، the believer. a book. Is there any difference between a book and the book? Yes. عام کتاب. This is one of the property of اسم. ہم نے یہ بھی پڑھا ہے ڈیفینیٹ اور انڈیفینیٹ میں کون سی چیزیں آتی ہیں.
कौन से इसम मारिफा होते हैं और कौन से इसम नकिरा होते हैं? अल किताबु देखिए ये मारिफा होता है, तो डेफिनेट इंडेफिनेट मालूम हो रहा है आपको? अच्छा चलिए, तो कौन सी चीजें मारिफा में आती हैं और कौन सी चीजें नकिरा में आती हैं? हमने ये भी पढ़ा था। इसमें इशारा, इसमें मौसूला और आते हैं नकिरा में आते हैं, मारिफा में आते हैं। नहीं मारिफा में types of मारिफा मारिफा और नकिरा, दिस इज वन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ इस्म मारिफा एंड नकिरा। इसमुन में कौन से आते हैं? ये हमने प्रॉपर्टी ऑफ इस्म मारिफा एंड नकिरा, इंडेफिनेट एंड डेफिनेट लिया है। मारिफा एंड नकिरा, नकिरा में क्या कुछ आता है पहले ये बताइए मुझे, नकिरा क्या होता है? एवरी इसम इज नकिरा बाय डिफॉल्ट। अरबिक लैंग्वेज में बाय डिफॉल्ट ऑल द इसम आर नकिरा एक्सेप्ट फॉर द फॉलोइंग, एक्सेप्ट फॉर द फॉलोइंग। फॉलोइंग कौन से आते हैं? डेफिनेट में आते हैं। कौन कौन से आते हैं आप बताइए मुझे। वर्ड्स कैरी विद अल, अल प्रॉपर नेम्स, देन ज़माइर, इसमें मौसूला, इशारा, इसमें मौसूला, मुनादा, मौसूला, प्रोनाउंस, जो ज़माइर, मुदाफ इलैह से पहले मुदाफ इसमें मारिफा मौसूल, होता है तो इसमें इशारा। मुदाफ से मारिफा है तो मुदाफ मारिफा है। हाँ, और इसमें बताइए। मुदाफ इलैही अगर मारिफा है तो मुदाफ भी मारिफा होगा। नो, इदाफा इज डेफिनेट होता है, यानी कि मुदाफ इलैही इज डेफिनेट। और एक नहीं बताया आपने, इसमें और मौसूला, कौन सा होता है? इसमें मौसूल आ गया, इसमें मौसूल, इसमें इशारा एंड दमीर आया। अब लाम नाफिया लिल जिन्स के बाद जो नाउन आता है वो भी आप गलत कह रहे हैं। आप लाम नाफिया लिल जिन्स के बाद आता है, आने वाला इसमें इज वो मंसूब लाइट होता होता है, लाइट होता है, मंसूब होता है। हम यहाँ मारिफा की बात कर रहे हैं। और कौन सा आपने एक मिस किया? प्रॉपर नेम्स भी आपने बताया, वेरी गुड। और कौन सा मिस किया आपने? हुरूफ निदा के बाद जो आता है मुनादा, वो हमेशा हुर्फ निदा के बाद आने वाला मुनादा, ओके। हर्फ निदा के बाद आने वाला इसम क्या होता है? मुनादा, दैट इज आल्सो मारिफा। तो 7 हो गए ये मारिफा नकिरा का एक चैप्टर खत्म हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए ये एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ ली, दूसरी प्रॉपर्टी की तरफ आएंगे। 4 properties of इसमें just we have studied definite and indefinite. Another property जो हमने पढ़ा था उसको बताइए, मैं उसी के मुताबिक मैंने डाला है यहाँ जिन्स, जिन्स। इसके बाद हमने पढ़ा था जिन्स, ओके। जिन्स को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जेंडर। तो कितने तरीके का जिन्स होता है? 2 टाइप्स, मुअन्नस एंड मुज़क्कर एंड मुअन्नस, मैस्कुलिन एंड फेमिनाइन होता है। तो एग्जांपल मुज़क्कर का एग्जांपल बैतुन, और मुज़क्कर का ये सिंबल ये होता है, ये गोल सर्कल ड्रा किया और उसके ऊपर इस तरीके का उसका हेड बनाया, ओके। बैतुन मुज़क्कर और मुअन्नस, मुज़क्कर का एग्जांपल, मैस्कुलिन का एग्जांपल, मुअन्नस का भी एग्जांपल देंगे हम अल्हम्दुलिल्लाह। दिस इज मुअन्नस, मुअन्नस का सिंबल देखिए आप और मुज़क्कर का सिंबल देखिए। आपको ये सिंबल देखते ही पहचानना है कि दिस इज मुज़क्कर एंड दिस इज मुअन्नस, दिस इज फेमिनाइन। शजरतुन किस तरीके से आपने पहचाना? शजरतुन किस तरीके से आपने कहा ये मुअन्नस है? एंडिंग ऑफ ending with time marbuta. So this is muannas, this is muzakkar and this is muannas, okay. तो जेंडर में हमने दूसरे तरीके भी, यानी कि दूसरे टाइप्स ऑफ जेंडर भी हमने पढ़ा था, मैस्कुलिन एंड फेमिनाइन में। वो कौन कौन से हैं? प्रॉपर्टी ऑफ इसम जेंडर ले पढ़ रहे हैं अब हम अल्हम्दुलिल्लाह। इसम की दिस इज आल्सो वन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ इसम जेंडर। तो इसके जेंडर इज डिवाइडेड इनटू 2 टाइप्स, मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, यानी कि मुअन्नस और मुज़क्कर। मुज़क्कर में हमने क्या पढ़ा था और मुअन्नस में हमने क्या पढ़ा था? ये नहीं पहचानेंगे तो मैं एराब को नहीं ले सकूंगी। बाय डिफॉल्ट ऑल द नाउन आर मुज़क्कर, एवरी इसम इज मुज़क्कर बाय डिफॉल्ट, एक्सेप्ट या मुअन्नस में कौन से आते हैं ये बताएं। एक्सेप्ट कौन से? मुअन्नस में पहले ये बताएं, मुअन्नस में कितने टाइप्स आते हैं? बाय मुअन्नस, रियल फेमिनिन, मुअन्नस हकीकी, बायोलॉजिकल फेमिनाइन, हकीकी मुअन्नस, ये है हकीकी मुअन्नस, रियल फेमिनिन हकीकी मुअन्नस। एग्जांपल उम्मुन, उख्तुन, ये आते हैं, ये दिस ऑल रियल फेमिनिन हकीकी मुअन्नस, यानी कि मुअन्नस हकीकी। और दूसरा कौन सा मुअन्नस आता है? फेमिनिन बाय साइन, अलामती मुअन्नस, अलामती मुअन्नस, एंडिंग विद अलामती मुअन्नस, अलामती मुअन्नस। फेक फेमिनिन अलामती मुअन्नस होता है। और क्या होता है? और समाई मुअन्नस, फेक फेमिनिन में ही समाई मुअन्नस भी आते हैं।
تو اس میں ہم نے کیا کیا پڑھے تھے؟ اوکے سمائی مؤنث میں کیا کیا پڑھے تھے؟ words and الف مقصورہ اینڈ الف ممدودہ. تین بتائے آپ نے. اور کنٹریز اینڈ سٹیز کے نیم, ہیل فائر کے نیم, ونڈ کے نیم, الکوہل کے نام, باڈی پارٹس ان پیئر پلیس میں ہوتے ہیں ہواؤں کے نام. ہوتے ہیں عرب سیٹس کو. تو تائے مربوطہ اینڈنگ میں تائے مربوطہ یا مقصورہ, یہ الف ممدودہ, یہ تین آپ نے بتا دیا. اور نان ہیومن جمع تکسیر, جمع مکسر, نان ہیومن بروکن پلورل آپ نے چھوڑ دیا. سنگولر فیمینن. اور 5 ادر گروپس میں جلدی سے بتائیے کون کون سے آتے ہیں؟ باڈی پارٹس ان پیئر. یس. all winds name, alcohol name, all the names of winds, ہواؤں کے نام, جہنم کے نام اور شراب کے نام, مشروبات کے نام. and countries and cities and countries کے نام. یس, یہ ملا کے پورے 5 ہوتے ہیں. اوکے, تو یہ سب سمائی مؤنث کے ڈویژنس ہوتے ہیں. Okay, so masculine and feminine. Feminine is again divided into 2 parts and fake feminine is again divided into 5 parts. Okay, example تائے مربوطہ کے اوپر پر جو ختم ہوتا ہے, this is یہ کون سا مؤنث ہے؟ جیسے رحمتن, الصلاۃ, this is fake feminine. In one of the division of the fake feminine. Why this is fake feminine? Because it ends with تائے مربوطہ. ایک میں نے example ڈالا ہے بس. اوکے, ایسے ہی یا کے اوپر ختم ہونے والے یا مقصورہ سے پہلے فتح آنا چاہیے, الف ممدودہ, حمزہ کے پہلے الف آنا چاہیے, اس کے اوپر مد بھی ہونا چاہیے. صحراء, اوکے, جیسے اغنیاء وغیرہ وغیرہ نام. تو نا 4 پراپرٹیز آف اس میں ہم نے ڈیفینٹ انڈیفینٹ یعنی کہ وسعت پڑھا اور جنڈر پڑھا. اب اس کے بعد ہم نے اور کیا پڑھا تھا؟ عدد. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا عدد. عدد عربی میں کہتے ہیں, اردو میں بھی آتا ہے, انگلش میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ نمبر. اوکے, نمبر پڑھا تھا. اچھا چلیے مجھے بتائیے نمبر میں کیا پڑھا تھا؟ واحد مثنیٰ جمع. مثنیٰ جمع پڑھا تھا. واحد مثنیٰ جمع, صرف مثنیٰ اور جمع پڑھا تھا ہم نے. واحد مثنیٰ جمع. واحد مؤنث اینڈ جمع. واحد از مفرد, مثنیٰ اینڈ جمع, یہ پڑھا تھا ہم نے. سو سمپل, اتنا آسان ہے یہ. مفرد مثنیٰ جمع. مفرد از سنگولر, ڈوئل مثنیٰ از ڈوئل, جمع از پلورل. ایگزامپل مفرد کا کوئی بھی ایگزامپل لیں, جیسے کہ کتاب, ون بک. اوکے, مثنیٰ کا ایگزامپل کتابانی اور کتابین. صرف کتابانی بول کر ہم نہیں رہ سکتے, کتابینی 2 بکس. اور جمعون کا ایگزامپل کتب. کتابن سے کتبونا نہیں بنا, کتبن بن گیا. کتبن از جمع مکسر, بروکن پلورل. میں ایگزامپل میں نے صرف ایک ڈالا ہے بس. اوکے, اب اور کیا کیا پڑھا تھا ہم نے اس نمبر میں؟ یاد کریں کیا کیا پڑھا تھا ہم نے. جمع مذکر سالم پڑھے تھے, جمع مذکر مؤنث سالم پڑھے تھے, جمع تکسیر اینڈ جمع. میں نے مفردن ڈالا ہے یہاں پہ. مسلمون, اور کیا بنتا ہے مسلمن سے؟ مسلمن اور مسلمین بھی بنتا ہے. مسلمون, مسلمن, مسلمین. اس کے بعد مثنیٰ میں ہم نے کیا کیا پڑھا تھا؟ مثنیٰ کیسے بنتا ہے؟ آئینی اور اینا لگانا. آنی اور اینی ایڈ کرنے سے ڈویل بن جاتا ہے, یہ پڑھا تھا ہم نے. یس. مسلمانی, اب یہاں پہ مسلمانی تنوین چلا جاتا ہے. اوکے, میم کے اوپر فتح آ جاتا ہے. مسلمہ, آنی, مسلمانی. آنی ایڈ کریں گے ہم, اینی ایڈ کریں گے, 2 مسلم ہو گئے. اچھا, جمع مکسر کا ہم نے کیا کیا پڑھا تھا؟ جمع مکسر یا جمع میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ جمع تکسیر پڑھے تھے اینڈ اسم جمع. ایک تو جمع سالم آتا ہے, دوسرا جمع مکسر آتا ہے. پہلے جمع سالم کو دیکھیں گے 3+. دیکھیں عربی میں یہ ایک عربک لینگویج میں مثنیٰ آتا ہے, دوسری کوئی لینگویج میں مثنیٰ کے لیے کوئی ورڈ نہیں. عربک لینگویج میں ہے یہ اسپیشلٹی کہ مثنیٰ کے لیے ایک الگ ہی ورڈ آتا ہے. مسلمانی کہیں گے تو 2 مسلمان, مسلمینی کہیں گے تو 2 مسلمان. جمع سالم لیں گے تو کیا ایڈ کرنا پڑے گا ہم کو؟ اونا, یا نہیں تو اینا. واو نون اور ایان. یانون اوپر بھی ایڈ کرتے ہیں یانون, مگر یا سے پہلے فتحہ ہوتا ہے مثنیٰ میں. جمع سالم میں کیا ہوتا ہے؟ یا ساکن سے پہلے کسرہ ہوتا ہے.
اینا، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اینا. اونا اینا. مسلمون مسلمین، دونوں بھی جمع سالم ہے. اوکے. اس کے بعد اور ہم نے کیا پڑھا؟ مؤنث میں کیا پڑھا؟ بچے کی آواز کو یہ بند کرو، بند کرو آواز وہ. مؤنث کا دیکھیں گے، مفرد ان کو یہی مسلمون کو اگر ہم تائے مربوطہ ایڈ کرتے ہیں، مسلمتون. مذکر کو اگر تائے مربوطہ ایڈ کریں گے، مؤنث بنانا ہو تو کیا ایڈ کرنا پڑے گا؟ تائے مربوطہ. بس سارے سلائڈز یاد کریں ہم نے کیسے ایڈ کیا تھا تائے مربوطہ. مسلمتن، مؤمنتن. اور مثنیٰ زمانے میں کیا ایڈ ہم کو کرنا پڑا، کیا ایڈ کرنا پڑے گا؟ آنی اور عینی. آنی اور عینی تو دیٹ از فار مذکر، تانی، سوری، تانی اور تینی. تانی، تینی. تو یہ مثنیٰ بن جائے گا. تانی تینی ایڈ کرنے سے مؤنث بن جاتا ہے. تا آنا چاہیے، تانی تینی. مسلمتانی مسلمتین. جمع سالم کے لیے ایک تو آتا ہے جمع سالم ساؤنڈ پلورل، اس کو کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ آتن اور آتی. آتین مسلمات. چلو جمع سالم مؤنث بنانے کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ تائے جبھی مربوطہ. نہ بتائیں کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ مربوطہ ایڈ کرنا پڑتا ہے. تائے مربوطہ ایڈ کرنا پڑتا ہے. جمع سالم سنیں آپ، جمع سالم بنانے کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ آتن اور آتین. آتن نہیں ایڈ کر سکتے آپ؟ آتن آتین نہیں، دونوں میں آتین آتین بھی کرنا ہے. اگر آتن آ جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ غلط ہو جاتا ہے. اوکے. الحمدللہ. اب دیکھیں گے مذکر اور مؤنث دونوں کو لے کر دیکھیں گے. مذکر میں ہم کچھ بھی ایڈ نہیں کرتے ایز اٹ از، کیونکہ بائی ڈیفالٹ آل دا نیمز ان عربک دے آر مذکر. اب اس کو مذکر کو مؤنث بنانے کے لیے ہم کو کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ تائے مربوطہ. تائے مربوطہ ایڈ کرنا. مثنیٰ مذکر کو بنانے کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ آنی اور این. مؤنث مثنیٰ بنانے کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ تانی اور تینی. تانی اور تینی. اوکے. جمع سالم مذکر کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ اونا اینا. اینا. مؤنث کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ آتون آتین. آتن آتین. مسلمون مسلمات. صحیح. رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين والمسلمات والمؤمنون والمؤمنات يوم يقوم الحساب. دعا میں آتا ہے نا اسے مسلمون مسلمات، مسلمین مسلمات. جمع تکسیر کے لیے جمع سالم کے جیسا، کیونکہ جمع از آف ٹو ٹائپس، ون از جمع سالم another one is جمع تکسیر. جمع تکسیر کے لیے کوئی پراپر پیٹرن ہے؟ نہیں ہے. اوکے. نو فارمولا. اس کا پیٹرنس الگ الگ آتے ہیں، جیسے کہ کتب. آپ سب پیٹرن سب تو میں بتانے نہیں بیٹھی ہوں، وہ سلائڈس دیکھ لیں آپ. نمبر کا جو کرایا گیا تھا جمع تکسیر کا، وہاں پہ پیٹرنس ڈالے گئے تھے. ونس اگین گو تھرو آل دوز سلائڈس. اوکے. اوکے. دیکھیے اب یہاں پہ ہے کتب فعول. کتبون نہیں ہوتا، اکتابن بھی نہیں ہوتا. جیسے کہ ولدن اولاد، ولدن کی جمع اولاد، اولاد. اب یہاں وہ پیٹرن ہم نہیں ڈال سکتے. کتابن اکتاب نہیں ہو سکتا، کتبن ہوتا ہے. ایسے اس کی جمع تکسیر کا کوئی پراپر پیٹرن یا فارمولا نہیں ہوتا ہے. نا اب آپ کا یہ جسٹ کیا ہے؟ اسم اور ناؤن. اب ہم نے 3 پراپرٹیز پڑھے. کون سے پراپرٹیز پڑھے؟ عدد، تین عدد اینڈ اسٹیٹس. اوکے. اسٹیٹ اور کیپیسٹی، ڈیفینٹ انڈیفینٹ. جنرل پڑھا ہم نے، میسکولین اینڈ فیمینائن یعنی کہ مذکر مؤنث پڑھا، اور نمبر پڑھا واحد مثنیٰ اینڈ جمع. اس نمبر میں کیا کچھ آتے ہیں؟ ڈیمانسٹریٹو ناؤنس، پروناؤنس، ایڈجیکٹیوز. پروناؤن جنرل میں کیا کچھ آتا ہے؟ یہ سارا سب ہم نے پڑھ لیا، ابھی ہم نے دیکھا. اوکے نا. اب ہم نے 4 پراپرٹیز آف اس میں ڈیفینٹ انڈیفینٹ کو پڑھا، جنرل کو پڑھا اور نمبر کو پڑھا. اب لاسٹ 4th پراپرٹی بچی کیا ہے؟ اعراب. اعراب یہ پراپرٹی بچی. اب اعراب کو عربی میں اعراب کہتے ہیں، اردو میں بھی اعراب ہی کہتے ہیں. اعراب. اوکے. انگلش میں اس کو اسٹیٹس کہتے ہیں. اسٹیٹ الگ ہوتا ہے، اسٹیٹس الگ ہوتا ہے. اسٹیٹ آف دا اسم از پراپر اینڈ امپراپر. اوکے. پراپر اینڈ کامن. اسٹیٹس یہ الگ ہوتا ہے. اعراب از دا اسٹیٹس آف دا ناؤن. اوکے. اس میں کیا آتا ہے دیکھیں گے. ہم نے ڈیفینٹ انڈیفینٹ کو پڑھا، جنڈر نمبر کو پڑھا، اعراب کو بھی ہم پڑھیں گے. اعراب میں 3 چیزیں آتی ہیں. اعراب میں رفع آتا ہے، جر آتا ہے، اور نصب آتا ہے. رفع اس ضمہ اور ضمتان سے اس کو ہم ڈینوٹ کرتے ہیں.
जर्रुन को किसरा से डिनोट करते हैं और किसरतान से डिनोट करते हैं. नस्बुन इज फतहा से डिनोट किया जाता है या फतहतान से ये डिनोट किया जाता है. ओके, तो जैसे कि डेफिनेट इनडेफिनेट आता है स्टेट में, नंबर में वाहिद जमा एंड मुसन्ना आता है, जेंडर में मुज़क्कर एंड मुअन्नस आता है, तो इराब में क्या आता है? रफ़ुन, नस्बुन एंड जर. ओके, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे लैंग्वेजेस में यू विल फाइंड, आप पाते हैं the capacity or the वसअत, the state of the noun, the number of the noun and the gender of the noun. इसम को सही तरीके से बोलने के लिए, पढ़ने के लिए, समझने के लिए ये 3 प्रॉपर्टीज ऑफ इसम हम सभी लैंग्वेजेस में पढ़ते हैं. बट इराब किसी लैंग्वेज में नहीं मिलता है. इराब is the खास property of ism in Arabic language and this is one of the most beautiful and unique property of ism. तो इसलिए इराब को पढ़ने, इसलिए मैंने आखिर में लिया है, पहले नहीं लिया. ओके, इसको समझना चाहिए हमको, इस ब्यूटीफुल प्रॉपर्टी ऑफ इसम को. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो रफ़ुन को हम डिनोट करते हैं और या उर्दू में रा से. रा लिखेंगे या और लिखेंगे तो रफ़ुन ये कभी भी ऊंचा होता है, हमेशा ये क्या होता है, सबसे ऊंचा होता है. रफ़ुन क्या कहते हैं उसको, ये स्ट्रॉन्ग होता है बहुत ही. रफ़ुन स्टेट में जब नाउन होता है. नस्बुन स्टेट में क्या होता है, बाइन बाइन होता है, यानी कि अब अगर देखते मुझे तो हाथ के इशारे से समझते, जब हाथ हम ऊंचा खड़ा करते हैं, अपना पाम हथेली को ऊंचा खड़ा किया जाता है. नस्बुन को सुलाया जाता है, यानी कि सीने के बराबर रखा जाता है. जर्रुन को क्या करते हैं, थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लैंड करते हैं. ये एक्शंस के साथ इसको देखकर पढ़ेंगे, समझेंगे तो इट विल बिकम वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. अल्हम्दुलिल्लाह. तो इतना हो गया. इराब का हमको बहुत पढ़ना है. इराब का तो इट इज वेरी वास्ट चैप्टर है. ये सारे इतने बड़े वास्ट चैप्टर को मैंने बहुत ही छोटा करके, बहुत मेरे हिसाब से जितना आपको इम्पोर्टेंट है समझने के लिए उतना सब कुछ मैंने लिया है. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. एक थोड़ा सा एग्जांपल है रफ़ुन, नस्बुन, जर्रुन को समझने के लिए. तो जिस इस्म के एंडिंग में दम्मा आता है, जैसे अल किताबु, बू जब आता है, दम्मा आता है, तो इट इज रफ़ुन. जर्रुन में क्या होता है, अल किताबी, जर्रुन इज, जर इज केसरा, ये केसरा जब लिए हुए होता है तो इट बिकम्स जर्रुन. अल किताबा इट इज नस्ब. दम्मा फतहा केसरा, या दम्मा केसरा फतहा. ओके, तो इस तरीके से इसको हमको देखना है, समझना है और पढ़ना है. अल किताबू भी हो सकता है, अल किताबी भी हो सकता है, अल किताबा भी हो सकता है. ये हर वक्त हमेशा एक ही कंडीशन में नहीं रहता. इराब का अनदर मीनिंग इज द कंडीशन, द केस एंडिंग. व्हाट इज इराब? द केस एंडिंग ऑफ द नाउन. इराब क्या होता है, पहले इराब के डेफिनेशंस को अच्छे से समझें तो उसके बाद ये आता है. हम कुरान में देखते हैं, अल किताबों में आयत नहीं डाल रही हूँ, कि अल किताबू भी पढ़ते हैं, किताबा भी पढ़ते हैं और किताबी भी हम पढ़ते हैं. तो क्यों हर वक्त हर जगह एक ही नहीं आया है? क्यों ये दम्मा फतहा केसरा के साथ एंड होता है? क्या वजह हो सकती है? जब फतहा दम्मा केसरा के साथ एंड होता है तो क्या उसका कंडीशन बदलता है या इट रिमेन्स द सेम? आपको सोचना चाहिए और समझना चाहिए. जैसे मुस्लिमून, क्यों है ये मुस्लिमून? मुस्लिमीन, क्यों है ये मुस्लिमीन? बहुत सारे मुसलमान ऊना के साथ है, रफ़ुन में है. मुस्लिमीना जर्रुन में भी यही है, नस्बुन में भी यही है. तो क्या इनका मुस्लिमूना होता है तो उनका कंडीशन अलग होता है, मुस्लिमीना जब कहते हैं तो उनका कंडीशन अलग होता है. उनकी उर्दू में हालत कहते हैं, हालत अलग होती है. जी हाँ, उनके अलग अलग हालतें होती है. अल किताबो या मुस्लिमूना जब कहते हैं तो वो रफ़ुन कंडीशन में, मतलब फाइली हालत में होते हैं, यानी कि काम करने वाले होते हैं. नस्बुन में आते हैं मुस्लिमीना और अल किताबा आते हैं तो वो उनकी हालत मफ़ऊली होती है. नस्बुन को क्या कहते हैं, मफ़ऊल, मफ़ऊली हालत में होते हैं, यानी कि उनके ऊपर काम किया जा रहा होता है. जब अल किताबी लेते हैं या मुस्लिमीना या अल किताबी लेते हैं तो ये जर्रुन कंडीशन में होते हैं. इनकी हालत कैसे होती है, ये इजाफी हालत में होती है. ओके, इजाफी हालत में होती है. तो फाइली हालत होती है इनकी, इजाफी हालत और मफ़ऊली हालत होती है. इनके उनके कंडीशंस ऐसे होते हैं. आपको ये लफ्ज देखते ही ये समझना चाहिए कि उनकी हालत क्या है, उनका कंडीशन क्या है, उनका केस एंडिंग क्या है. काम करने वाला जिस पर काम किया जा रहा है या एक्स्ट्रा हालत में है. ओके, तो इनको हमको समझना चाहिए. तो ये इस्म की 3 हालतें होती हैं. ये ऐसी हालतें होती हैं जिससे तुमको देखते ही पता चलता है कि जुमले के अंदर इस्म की पोजीशन क्या है. उनकी पोजीशन क्या है, रफ़ुन पोजीशन है या नस्बुन पोजीशन है या जर्रुन पोजीशन है, क्या है? इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं हम, इराब कहते हैं. रफ़ुन, नस्बुन, जर्र, इनको हम क्या कहते हैं, इराब कहते हैं. इन तीनों को मिलाकर इराब कहते हैं. रफ़ुन होता है फाइल यानी कि डूयर होता है. नस्बुन होता है मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट या डिटेल ऑफ द एक्ट होता है इंग्लिश में, और उर्दू में मफ़ऊली हालत कहते हैं जिसको.
जर्रन जो होते हैं मिल्कियत जाहिर करता है, इदाफी हालत में होता है, या पोजीशन को कैरी करता है। तो ये रफुन नस्बुन एंड जर्रन ये शक्लें ही एराब की। एराब की 3 शक्ल होती है, 3 शेप्स होती हैं। ओके, कितने शेप्स होते हैं एराब के? 3 कौन कौन से? रफुन नस्बुन इंग्लिश में फॉर्म्स कहते हैं, फॉर्म्स ऑफ द एराब। देयर आर 3 फॉर्म्स ऑफ एराब और 3 फॉर्म्स ऑफ स्टेटस, दैट इज डूयर, ऑब्जेक्ट एंड पोजीशन। इंग्लिश में, उर्दू में रफुन इज द फाइल, नस्बुन इज द मफऊल, जर्रुन इज द मिल्कियत और इदाफी, इदाफी यानी कि पोजीशन जिस वाले होते हैं। तो अब हमको जानना चाहिए कि व्हाट इज दिस एराब, ये एराब है क्या चीज जिसकी इतनी इतनी अहमियत है अरबिक लैंग्वेज में। अब एराब को आप नहीं समझेंगे, इस्म का एराब नहीं समझेंगे, तो कंडीशंस को नहीं समझेंगे इस्म की, तो हम कुरान समझने से कासिर हैं। कुरान को अच्छे से पढ़ने के लिए, समझने के लिए हमको एराब की शक्लें देखनी चाहिए, इनको समझना चाहिए, शक्ल और उनकी हालत को देखना चाहिए। सो नाउ व्हाट इज एराब, ये एराब है क्या चीज? व्हाट इज दिस केस एंडिंग? एराब जिसको केस एंडिंग कहते हैं, ये क्या है, क्यों पढ़ना चाहिए, इसकी इंपॉर्टेंस या इसकी अहमियत क्या है कुरानिक लैंग्वेज में? अगर ये ना पढ़ेंगे, ना समझेंगे, ना जानेंगे, तो कुरान को समझने में हम गलती कर बैठेंगे, फाश गलती, लहन कर बैठेंगे, मिस्टेक कर बैठेंगे। और ये कौन सी वो लहनुल, ये नहीं है, लहनुल खफी नहीं है, लहनुल जली कर बैठेंगे। कैसे, इसको इंशाल्लाह हम अगली क्लास में देखेंगे। व्हाट इज एराब, व्हाट इज द केस एंडिंग,